बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन ज़रूर पेश किया जाएगा। उस पाकिस्तान में मुज़ाकरात के नाम पर अब एक नया खेल शुरू हो चुका है। मुज़ाकरात की मेज़ के एक तरफ आपको पाकिस्तान की हुकूमत, उनके इत्तेहादी और उनकी आशीर्वाद नजर आएगी, जबकि दूसरी तरफ आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो क़यादत नजर आएगी जो इमरान खान को जेल में जाकर मुज़ाकरात के लिए मनाती रही। खान साहब ने तो पहले दिन से ही कहा था ना कि ये मुज़ाकरात सिर्फ उन लोगों से होंगे जिनके पास असल ताकत है। हम मालिकों से बात करते हैं और मालिक इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इस हुकूमत के इस्टेब्लिशमेंट है। लिहाजा जब आप इस हुकूमत से बात करेंगे तो इन्होंने जाके अपने मास्टर से पूछना है कि सरकार क्या हुक्म है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमने क्या करना है। इमरान खान कभी भी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए आमादा नहीं थे, लेकिन पीटीआई के अंदर बहुत सारे ऐसे रॉन्ग नंबर्स हैं जिन्होंने इमरान खान को कायल किया। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि जब पहली दफ़ा इमरान खान के पास मुज़ाकरात की जो कहानी को एक नए रंग में पेश किया गया इन रॉन्ग नंबर्स की तरफ से, तो खान साहब ने कहा था कि यार तुम मुज़ाकरात करना चाहते हो तो कर लो, लेकिन इन मुज़ाकरात का कोई हल नहीं निकलेगा। अगर सिविल नाफरमानी की तहरीक को आगे लेकर जाना है, लेकर चले जाओ, लेकिन मुझे यकीन है कि यह हुकूमत सिर्फ और सिर्फ हमारा वक्त ज़ाया कर रही है और हमें एंगेज करने की कोशिश की जा रही है। व्यूअर्स, अभी मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए और एक नया खेल शुरू हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर नून लीग की हुकूमत और इनके बीरबल आपको तहरीक इंसाफ पर ताबड़तोड़ हमले करते हुए नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर यह कहा गया कि पिछले एक हफ्ते में ऐसा क्या हो गया, कौन सा तवीज़ काम कर गया, कौन सी आपने फूंक मारी कि कमेटी भी बन गई, सब कुछ ठीक हो रहा है। और ख्वाजा आसिफ अयाज सादिक पर तनकीद करते हुए नजर आते हैं कि स्पीकर साहब कहीं हम इस्तेमाल ना हो जाएं, इस बात का अपने ख्याल रखना है, और अपने लोगों को बाकायदा तौर पर वो वार्न करते हुए नजर आते हैं। दूसरी तरफ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर भी तनकीद की। अब होना पता क्या चाहिए, अगर दोनों तरफ से वाकई मुज़ाकरात की बात जो है ये संजीदगी से इसे आगे बढ़ाया जा रहा है, तो फिर आप संजीदगी का मुजाहरा करते हुए दोनों तरफ से बयानात को बंद करवाएं। ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात करे, ना हुकूमत बात करे, लेकिन ये होगा नहीं, क्योंकि इनको मालूम है कि हमने तो तहरीक इंसाफ को सिर्फ एंगेज करना है और तहरीक इंसाफ के अंदर रॉन्ग नंबर्स भी एंगेज होने के लिए तैयार बैठे हैं। क्योंकि जितनी देर तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे, इनकी दुकानदारी जो है वो चमकती रहेगी। टेलीविजन चैनल्स के ऊपर उनको एयर टाइम मिलेगा। पार्टी के अंदर इमरान खान का बयानिया ये उठाकर कभी इस दर कभी दूसरे दर जाएंगे और कहेंगे कि जनाब देखें हम बहुत कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन जब तक पाकिस्तान के ताकतवर हल्के इमरान खान के साथ बैठकर बात नहीं करते और इमरान खान ताकतवर यानी दो जो स्टेक होल्डर्स हैं इस निज़ाम के, जब तक सामने नहीं बैठते आमने सामने एक मेज़ पर, तब तक व्यूअर्स याद रखिएगा कोई मुज़ाकरात और किसी से भी हो ये बात आगे नहीं बढ़ेगी, या फिर इस मुज़ाकरात से पहले कोई बड़ा पैगाम किसी दूसरे मुल्क से आ जाए और वो हम अमेरिका के अंदर पैगाम की तैयारी होते हुए देख रहे हैं। मैं आपको ना एक छोटी सी एग्जांपल दे देता हूं कि ये रॉन्ग नंबर्स जो मैं तहरीक इंसाफ के अंदर मुज़ाकरात की मेज़ के जो इस तरह बैठे हैं, ये मैं क्यों बात कर रहा हूं। एक प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत साहब गए और मुज़ाकरात की बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से कई दफ़ा मुज़ाकरात की बात हुई है, और वो किस तरफ इशारा कर रहे हैं, वो उस गुफ्तगू की तरफ इशारा कर रहे हैं जिसे इम्तियाज़ गुल साहब ने भी रिपोर्ट किया कि एक ब्रिगेडियर साहब गए। इसके अलावा वो तमाम लोग जिनके पास ये मैंडेट था पाकिस्तान के ताकतवर हल्कों से बात करने का, और जो पैगाम इमरान खान को गाए भगाए भिजवाए गए कि आप पाकिस्तान को छोड़कर चले जाएं, पाकिस्तान के अंदर आपको नज़रबंद कर देते हैं, सियासत से दूर हो जाएं, हाउस अरेस्ट कर देते हैं, जिसे खान साहब ने मानने से इनकार कर दिया। तो वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने एक और बात कही, और ये मेरे लिए हैरानगी इसलिए भी है, मैं इसीलिए इन लोगों को रॉन्ग नंबर्स कहता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, कि शेर अफजल मरवत ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट, गौर से सुनिएगा, कि इस्टेब्लिशमेंट मुज़ाकराती टीम को फैसिलिटेट भी कर रही है। अब सवाल ये बनता है, जो इनकी गुफ्तगू है कि मुज़ाकरात का अमल खुशाइंद है, मैं नहीं समझता कि इन बयानात से मुज़ाकरात पर कोई असर पड़ता है। बाहर बैठे बाज़ लोग जिम्मेदाराना बयानात देते हैं और बहुत से लोग पीटीआई की सफ में शामिल होकर गालम गलोच करते हैं। पीटीआई ऐसे अनासिर से लाताल्की का इजहार कर चुकी है। तोपों का रुख इदारों की तरफ हो और हमारी कोशिश है कि इदारों को सियासत की नज़र से ना देखा जाए, ये बातें वो कर रहे हैं। लेकिन जब आप पाकिस्तान के अंदर
اسٹیبلشمنٹ کے بیانات سنیں یا ان کے ترجمان کی تو آپ کو ایک ڈفرنٹ قسم کی کہانی نظر آئے گی. تو اسٹیبلشمنٹ نے تو کہیں بھی آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا. اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے کہتی رہی کہ جناب آپ نے ہم سے بات نہیں کرنی, آپ پاکستان کی حکومت سے بات کریں, ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. یہ باتیں ہوتی رہی نا, اعلان. تو جو ہمارے سامنے پکچر ہے وہ ڈفرنٹ قسم کی ہے. پاکستان میں طاقتور حلقے اگر آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے تو 9 مئی کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا جا رہا ہے شیر افضل مروت صاحب, تو اس مطالبے کو تو مانا نہیں گیا بلکہ الٹا سزائیں سنائی گئی 60 لوگوں کو, 25 لوگوں کو, اور پھر ایک نیا بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ دیکھو لوگوں کو ہم نے ان کے کیفر کردار تک پہنچایا. اور پھر مزید یہ بھی کہا گیا کہ جب تک جو اہم کردار تھے, جو ماسٹر مائنڈ تھے, ان کو ان کے کیفر کردار تک ہم نہیں پہنچاتے, انصاف کا عمل مکمل نہیں ہو سکتا. تو کس قسم کی فیسیلیٹیشن کی آپ بات کر رہے ہیں؟ اور شیر افضل مروت کو اس لیے میں ہمیشہ رانگ نمبر کہتا ہوں, اس پہ اپنی رائے کا بھی اظہار کیجئے گا, کیونکہ فیسیلیٹیشن, کیا اسے آپ فیسیلیٹیشن کہہ رہے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ پھر دشمنی کیسی ہوگی اگر یہ اس قسم کی فیسیلیٹیٹ کرنے کیا جو عمل جسے آپ قدر کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا گیا. اور شیر افضل مروت کی اس اسٹیٹمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ترجمان پاک فوج کی پریس کانفرنس کو ذرا انالائز کریں تو آپ کو تمام سوالوں کا جواب مل جائے گا کہ یہ رانگ نمبر ہیں یا نہیں اور کس قسم کی فیسیلیٹیشن کی جا رہی ہے. ترجمان یہ کہتے ہیں جی کہ نومبر کا جو ثانیہ ہے وہ 9 مئی کا تسلسل ہے. کسی لیڈر کی اقتدار کی خواہش پاکستان سے بڑھ کر نہیں ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ پاک فوج کے ترجمان کہہ رہے ہیں. 2 سوالات ہیں میرے. پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا کبھی موقع نہیں تھا کہ جنرل باجوہ کی خواہشات کو پائے تکمیل تک پہنچاتے ہوئے عمران خان ہم ہمیشہ اقتدار میں رہتے؟ اگر ان کی بات کو مان لیا جائے کہ وہ جنرل فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے تو کیا یہ خواہش جو ہے وہ جنرل باجوہ کی پوری نہیں ہو سکتی تھی؟ اور خواہش کو پورا کرنے کے بعد آپ پاکستان کے اوپر ہمیشہ کے لیے جو پریزیڈنشل نظام لے کر آتے تو عمران خان کے پاس یہ موقع تو موجود تھا, لیکن عمران خان نے انکار کیا. عمران خان نے ان کی بات کو نہیں مانا تو حکومت کو گرا دیا گیا. پھر اگر عمران خان کو یہ جو بات کہی گئی کہ کسی لیڈر کی اقتدار کی خواہش پاکستان سے بڑھ کر نہیں ہے, بالکل نہیں ہے جی, پاکستان سب سے پہلے ہے. لیکن یہ ضرور بتایا جائے کہ اقتدار میں آنے کے کتنے مواقع تھے خان صاحب کے پاس. آپ نے اپنی حکومت کو وفاق میں قربان کیا اور کہا کہ میں پاکستان کی عوام کے پاس جاؤں گا. کسی نرسری میں نہیں گئے جس طرح ایم کیو ایم جاتی ہے, جس طرح نواز شریف جاتے ہیں, جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی دوبارہ جانے کی تیاریاں کر رہی ہے. عمران خان نے کہا کہ پاکستان کی عوام کے پاس جائیں گے, کیونکہ جمہوریت عوام ہے اور عوام جمہور ہے. ہم نے کسی نرسری میں نہیں جانا جا کر کسی گود میں بیٹھ کر نہ لوری سننی ہے اور نہ ہی کسی فرمائش کا اظہار کرنا ہے جسے پورا کرنے کے لیے کچھ طاقتیں جو ہیں اپنے مقاصد کو آگے رکھ کر آپ کی ان خواہشات کو پورا کریں گی. ہم عوام کے پاس جائیں گے. اقتدار کا موقع عمران خان کے پاس اس وقت بھی تھا, لیکن عمران خان نے عوام کے پاس جانا پسند کیا, اپنی حکومت کو قربان کر دیا. پاکستان کی پنجاب کی حکومت کو قربان کیا. موقع تب بھی آپ کے پاس تھا, لیکن اقتدار کی سیڑھی پر چڑھنا پسند نہیں کیا, عوام کے پاس جانا پسند کیا. ایک طاقتور حکومت چاہتے تھے, ایک بیساکھیوں پر کھڑی ہوئی حکومت نہیں چاہتے تھے. اور کے پی میں اپنی حکومت کو قربان کیا. اور اس 9 ماہ میں آپ نے دیکھا, پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے خلاف غدر مچایا گیا. ان کی جماعت کو ختم کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا گیا. عمران خان کے پاس اس وقت بھی موقع تھا کہ اپنی حکومتوں کو قربان نہ کرتے, لیکن خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ایک طاقتور حکومت مرکز میں نہیں ہوگی تو کبھی آپ کو 18ویں ترمیم کے نام پر بلیک میل کیا جائے گا, کبھی آپ کو پاکستان کے طاقتور حلقے جو ہیں وہ سیکیورٹی کے نام پر بلیک میل کریں گے, کبھی آپ کو گھر بھیجنے کے نام پر بلیک میل کیا جائے گا. اور اسی لیے عمران خان چاہتے تھے کہ عوام اصل میں حکومت کرے, نہ صرف کچھ لوگ حکومت کریں. تو سر اقتدار کی ہوس اگر انہیں ہوتی تو بہت سارے ایسے موقع تھے جب عمران خان اقتدار میں آ سکتے تھے. اور میں آپ کو سب سے بڑی اس کی ایک دلیل یہ دے دیتا ہوں کہ جب 8 فروری کے بعد پاکستان کے اندر حالات عمران خان کے قابو میں آ چکے, حالانکہ آپ یہ سمجھ رہے تھے نظام کے جو ٹھیکیدار ہیں کہ اس وقت پورے کا پورا نظام ہمارے کنٹرول میں ہے, وہ ان کے ہاتھ سے نکل چکا تھا. پاکستان کی عوام نے جو طاقت جن کی ہونی چاہیے ان کے ہاتھ میں جا چکی تھی اور انہوں نے فیصلہ سنایا اور عمران خان کو جتا دیا. پارٹی کو ختم کیا گیا, پریس کانفرنسز ہوئی, نشان کو بے نام و نشان کر دیا گیا, لوگوں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر عمران خان کی جماعت کو جتوا دیا. تو کیا عمران خان پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر اقتدار کی سیڑھی نہیں چڑھ سکتے تھے؟ چڑھ سکتے تھے. اس پر تو خیر کسی نے تنقید بھی نہیں کرنی تھی. سب لوگوں نے کہنا تھا کہ پاکستان کی عوام نے جتایا, آج آپ حکومت کے اندر ہے, لیکن عمران خان نے پھر بھی اقتدار کی سیڑھی نہیں چڑھی.
اور کہا جاتا ہے کہ کسی کی پاکستان سے بڑھ کر نہیں ہے. تو ایسی سٹیٹمنٹس جاری کرنے سے پہلے ہمیں اپنی ہسٹری کو دیکھنا بہت ہی ضروری ہے. ویورز ایک اور چیز جو اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں اور ہم اے پولیٹیکل ہو گئے, آپ کیوں آتے ہیں پریس کانفرنسز کرنے؟ یہ پریس کانفرنس جو ہے وہ عطا تارڑ سے بھی کروائی جا سکتی تھی, کسی اور سے بھی کروائی جا سکتی تھی, لیکن جب آپ ایسی پریس کانفرنسز کریں گے اور سیاست دانوں کا نام لیں گے تو پھر آپ کے اوپر اسی طرح تنقید ہوگی. دو جماعتیں جی, سیاست دان جو اس جماعت کے ہیں وہ آپ پر تنقید نہیں کرتے, اور صرف ایک ٹارگٹ ہے پاکستان تحریک انصاف. وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. ماضی میں جو جماعتیں آپ پر تنقید کر رہی تھی آج آپ پر تنقید نہیں کر رہی, تو یہ حالات بدل جاتے ہیں. اور پالیسیز جب اپنے آپ کو آپ اس سے دور کریں اور کہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم آج ایک پولیٹیکل ہو گئے, تو پھر آپ کو اپنے ماضی کو بھی سامنے رکھنا پڑتا ہے. ویورز شیر افضل مروت کی سٹیٹمنٹ میں اس پریس کانفرنس کو ضرور دیکھیے گا کہ کس قسم کا فیسیلیٹیٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے, اور فیسیلیٹیشن کسے کہتے ہیں. شیر افضل مروت پاکستان کی عوام کو کیا بتانا چاہتے ہیں. ویسے ایک دوسری چیز بھی بڑی امپورٹنٹ تھی کہ 26 نومبر کو قیادت کے بھاگنے کی جگ ہنسائی سے بچنے کے لیے کارکنوں کی ہلاکت کا بیانیہ بنایا گیا. دیکھیں جی, کوئی وہاں سے بھاگا تو نہیں تھا, گولی چلی, کسی کی باڈی جو ہے وہ لوہے کی نہیں ہے, اور جس سے گولی جو ہے وہ آر پار نہیں ہو سکتی. یا تو پہلے یہ بتا دیا جائے کہ وہ پہلے بھاگ گئے تھے اس لیے بعد میں گولی چلائی گئی, چونکہ بیانیہ تو یہ بھی بنایا گیا نا کہ گولی ان لوگوں نے خود چلائی ہے. اگر قیادت وہاں پر کھڑی تھی تو یہ گولیاں کیوں چلائی گئی؟ اور پھر ان لوگوں کو بھی ان کے حوالے سے بھی سوال کیا جائے جو پاکستان کا میڈیا نہیں ہے, باہر کا میڈیا, جنہوں نے اسے کیپچر کیا. دن کی روشنی میں گولیاں چل رہی تھی, ویڈیوز موجود ہیں جس میں عطا تارڑ صاحب کھڑے ہیں, لو اینگل شاٹ ہے, سامنے کنٹینر ہے, گولیاں چل رہی ہیں. تو یہ دن کے شاٹس ہیں, اس کے اوپر کوئی سوال نہیں کیا گیا, کوئی اس کا جواب نہیں آیا. پاکستان سے باہر کا جو میڈیا رپورٹ کرتا رہا, کیا آپ اس میڈیا کو اٹھائیں گے؟ ایف آئی اے میں کیس چلے گا, پاکستان کی کسی عدالت میں آپ لے کر جائیں گے؟ آپ ایسا نہیں کریں گے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ جو کچھ اصلی ہوا ہم اسے نقلی بنا بنا کر بیان تو کر سکتے ہیں, لیکن حقیقت یہ چھپ نہیں سکتی. تو ویورز یہ ایک بہت بڑی دلیل ہے جو کہا جا رہا ہے نا کہ قیادت نے بیانیہ بنایا اور بھاگنے کے حوالے سے. یہ آپ کا کام نہیں تھا, یہ سیاستدان تو ضرور کر سکتے ہیں, یہ آپ کا کام نہیں تھا جو آپ نے آ کر ایک پریس کانفرنس کی. آپ نے تنقید کے دروازے خود کھولے, اور اب یہ تنقید اگر ویورز آپ سوشل میڈیا پر جائیں نا تو وہ لوگ جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, صرف پاکستان سے تعلق ہے, وہ لوگ بھی آپ پر تنقید کر رہے ہیں, اور یہ تنقید آپ کے اپنے گھر سے بھی ہو رہی ہے. پھر انہوں نے ایک اور بات کہی کہ آتشی اسلحہ نہیں تھا. دیکھیں بی بی سی کا الجزیرہ کا ایک کلپ ہے جس میں کچھ لوگوں کو آپ آتشی اسلحہ اٹھائے دیکھ سکتے ہیں, اور بہت ساری ایسی سٹیٹمنٹس بھی موجود ہیں جن میں یہ کہا گیا کہ ہوائی فائرنگ کی گئی, اور آپ کہیں کہ آتشی اسلحہ موجود نہیں تھا. اس کے اوپر بھی فیکٹس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. مجھے ابھی بھی نا, میں آگے تو بڑھ گیا ہوں لیکن ابھی بھی مجھے نا یہ جملہ ان کا کھٹک رہا ہے کہ 26 نومبر کو قیادت کے بھاگنے کی جگ ہنسائی سے بچنے کے لیے کارکنوں کی ہلاکت کا بیانیہ بنایا گیا. شہید تو جی پہلے ایسے لوگ ہو گئے, اور اگر پمز کی رپورٹس غلط ہیں تو لوگوں کو پکڑیں, کیسز چلائیں. اگر بی بی سی کی رپورٹ غلط ہے تو پکڑے لوگوں کو, ان کے اوپر بھی کیسز چلائیں. بری طرح یہ لوگ جی فلاپ ہو گئے, اور ان کے پاس اب بیانیہ نہیں ہے, اسی لیے اس قسم کی سٹیٹمنٹس آپ کو لوگ سناتے ہوئے نظر آئیں گے. مجھے نا فیصل واڈا صاحب کی وہ لائن یاد آ گئی کہ یہ حکومت نالائق ہے, اور 3 ہسپتالوں کے اندر یہ بیانیہ کو کنٹرول نہیں کر سکے اور بتا نہیں سکے کہ گولی کس نے چلائی, ان کو گھر چلے جانا چاہیے. فیصل واڈا نے یہ کہا تھا نا, تو اسی لیے ضرورت محسوس ہوئی, پاک فوج کے ترجمان آئے اور انہوں نے وہ تمام باتیں کہی جو کسی سیاسی جماعت کی طرف سے کہی جا سکتی ہیں. ویسے ایک اور سٹیٹمنٹ بھی ان کی طرف سے آیا, اور یہ پاکستان میں طالبان کے حوالے سے تھا. اگر صرف کسی بھی ملک کے اندر جو پالیسی ہے وہ چلانا صرف وزیر اعظم کا کام ہوتا ہے, تو یہ ضرور سوال پاکستان کے اندر جنرل باجوہ سے بھی ہونا چاہیے. جب طالبان کو یہاں پر لا کر اور ان سے بات چیت کرنے کے حوالے سے سٹیٹمنٹ جاری کی گئی, تو اس وقت پاک فوج کا کیا موقف تھا؟ اور جب وہ یہ کہتے ہیں نا کہ 2021 میں کس کی مرضی تھی کہ یہ مسئلہ بات چیت سے حل کیا جائے, ایک شخص کی غلطی کی قیمت قوم نے اپنے خون سے ادا کی, اور یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بھی پاک فوج کے ترجمان کی طرف سے جاری کی گئی. میں بھی آپ کو نا ایک اور جملہ جو آج جو اصل میں کھیل ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو کھیل رہی ہے, اور وہ چاہتی ہے کہ جو پولیٹیکل کیپٹل تو ہمارا ویسے ہی ختم ہو گیا, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل نے ہمارا اسے نست و نابود کر کے رکھ دیا, تو کیوں نہ ہم ایک نیا بیانیہ بنائیں. اور یہ جو کھیل جس کا ذکر میں کر رہا تھا نا, اس کھیل کے اندر
ये एक तरह से एक नया मोड़ आया है। राणा सनाउल्लाह ने कहा जी कि पाकिस्तान में जो ताकत के जितने भी ठिकाने हैं, जितने भी शख्सियत ताकतवर हैं, उनसे बात की जाए। अब वो किसे ताकत कह रहे हैं? वो कह रहे हैं जी आसिफ अली जरदारी से बात करें, आप नवाज शरीफ से बात करें और इमरान खान। अगर तीनों मिलकर बैठ जाएं तो 70 साल का बहरान 70 दिन में ख़त्म हो जाएगा। ये राणा सनाउल्लाह की तरफ से स्टेटमेंट जो है वो जारी की गई है। अब दो सवाल बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो इससे जुड़े हुए हैं कि 70 साल का जो बहरान है वो क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को राणा सनाउल्लाह कह रहे हैं? और 70 साल के बहरान के अंदर किन लोगों ने पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर शब खून मारा? क्या आप उन ताकतों को मुखातिब करके ये बात कह रहे हैं कि तमाम पार्लियामान के अंदर जितनी भी ताकतें अगर इकट्ठी हो जाएं तो फिर हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है दो दो हाथ कर लेंगे? क्या आपका कहने का यही मकसद है? और मैं चाहूंगा व्यूअर्स इसके ऊपर आप अपना भी कमेंट जो दीजिएगा, क्योंकि मेरे नज़दीक राणा सनाउल्लाह क्यों कर रहे हैं? वो इसलिए कर रहे हैं कि इनके पल्ले तो अब कुछ रहा नहीं है, अवाम में जग हंसाई हो गई, पॉलिटिकल कैपिटल इन लोगों से छीन लिया गया। अब ये चाहते हैं कि इमरान खान के साथ टेबल पर बैठकर और नवाज शरीफ के हद तक इमरान खान को मनाकर एक तो हम अवाम के सामने सुरखरू हो जाएंगे कि देखो आज तमाम जमहूरी कुव्वतें इकट्ठी बैठ गई। और अगर आप इनकी स्टेटमेंट्स की टाइमलाइन सुन लें और इसे पढ़ लें और देख लें तो आपको पता चलेगा कि ये यही खेल खेल रहे हैं। मिसाल के तौर पर सख्त किस्म के इख्तलाफात थे, इसके बावजूद बेनज़ीर और नवाज शरीफ इकट्ठे बैठे मज़ाक़ जमहूरियत किया। माजी के अंदर दोनों जमातें एक दूसरे को क्या क्या कहती रही, लेकिन आज इकट्ठे बैठकर तमाम लोग जो हैं वो इकट्ठे हुकूमत के अंदर एक दूसरे का साथ दे रहे हैं। ये आपको स्टेटमेंट्स आज सुनने को मिलेंगी हुकूमत और पीपल्स पार्टी दोनों की तरफ से, क्योंकि दोनों जमातें ये समझती हैं कि हमारे पास पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है। वही तरीका है कि हम इमरान खान की गाड़ी पर चढ़ जाएं और अवाम के सामने सुरखरू होकर देखो तमाम जमहूरी कुव्वतें एक तरफ इकट्ठी हो गई और अब हम मिलकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का मुकाबला करेंगे। और इसमें एक बात आपने ये भी याद रखनी है कि अगर नवाज शरीफ अकेले मैदान में आए तो इनके हाथ से इनकी जो वजारतें हैं वो चली जाएंगी, हुकूमत चली जाएगी, बेटी की पंजाब में वजारत चली जाएगी। तो फिर वो क्यों ऐसा करेंगे? और ख़ासतौर पर ऐसे वक्त जब आपने 26वीं आईनी तरमीम करके लोगों को मजबूत कर दिया, सब चीज़ें उनके हाथ में आपने रख दी। अगर नवाज शरीफ साहब इन हालात में बोलें, ज़रा गौर कीजिएगा, तो नवाज शरीफ की बेटी की सीट खुल सकती है ना, हल्का खुल जाएगा, फैसला भी आ जाएगा। तो नवाज शरीफ की बेटी की क्या निज़ाम को ज़रूरत होगी कि उसके बगैर कोई वज़ीर आला पंजाब के अंदर अगर ना हो तो हुकूमत नहीं चलेगी? चल सकती है। वो किसी को भी वज़ीर आला बनाएंगे और हुकूमत चला लेंगे अपनी मर्जी की, क्योंकि अब 26वीं तरमीम के बाद और फिर ये जो आपने ये जो पार्टी छोड़ने का और जो पार्टी एफिलेशन वाला मामला था ये भी हमेशा के लिए अपने हाथ में कर लिया। लोटाइज्म की फैक्ट्री जो लग चुकी है, तो ये भी अब मसला नहीं रहा, तो इसलिए इनको ये भी खतरा है। तो कहने का मकसद ये है कि नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और जितनी इस वक्त पार्लियामान के अंदर आपको जमातें नजर आती हैं इमरान खान के मुखालफिन, वो इस वक्त सख्त परेशान हैं कि हम अपनी इस्टेब्लिशमेंट से जो डील हमने की थी इससे जान कैसे छुड़ाएं, क्योंकि अवाम हमें एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है और वाहिद रास्ता इमरान खान का है, इसी को अपनाया जाए। व्यूअर्स, मैंने थंबनेल में भी लिखा कि 2025 इमरान खान का साल है और एक ब्रेक थ्रू होगा। याद रखिएगा, पाकिस्तान के अंदर हकीकी आज़ादी का नारा अमेरिका में भी लग चुका है और ये जो स्टेटमेंट्स आपको इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर नजर आ रही है, ये बड़ी अलार्मिंग किस्म की स्टेटमेंट्स हैं जो अमेरिका से आ रही हैं, लेकिन कोई मान नहीं रहा। मिसाल के तौर पर वो तमाम सहाफ़ी जो रिचर्ड ग्रेनल का मजाक उड़ा रहे थे, अब उन्होंने भी रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से जो बातें की इसका डायरेक्ट जवाब आ रहा है। वसीम बदामी के हवाले से एक स्टेटमेंट थी जिसमें रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से उन्होंने लिखा कि शेयर्स अ क्लोज पर्सनल बिजनेस एंड फेमिलियर कनेक्शन विद द गोल्डस्मिथ फैमिली। इसके ऊपर एरिक स्पर्लिंग ने एक ट्वीट किया जी, मैं आपके सामने ये ट्वीट रख देता हूं। वो ये कहते हैं कि एज एन अमेरिकन द फॉर्मर स्टाफ इन द कांग्रेस, लेट मी बी क्लियर, no US politician has close ties to the Goldsmith, neither Richard Grenell or anyone in Congress had likely even heard of them until the Pakistan regime mouthpieces began this desperate anti-Semitic propaganda push। तो सर ये आपको जवाब मिल गया। फिर एक और रिचर्ड ग्रेनल ने जवाब दिया है नुसरत जवेद साहब को जी, चूंकि नुसरत जवेद ने कुछ दिन पहले सहाफत करते करते डांस शुरू कर दिया था टेलीविजन चैनल पर बैठकर, और उन्होंने कहा कि आई स्टिल स्टैंड बाय माई सस्पिशंस। रिचर्ड ग्रेनल हैज द रिकॉर्डेड हिस्ट्री ऑफ एक्यूजेशन ब्लेमिंग हिम फॉर इन्फ्लुएंसिंग पेडलिंग। और फिर इवन उन्होंने कुछ और भी लिखा रिपोर्ट्स इसके अंदर, यू डिडंट से यू हैड सस्पिशन, यू सेड इट एज फैक्ट, यू हैव बीन आउटेड
again as a fraud who pushes fake news to get on television. फेक न्यूज़ के बानी करार दे दिया गया है नुसरत जावेद को रिचर्ड ग्रेनल की तरफ से। फिर उन्होंने एक और भी बात लिखी, वसीम बदामी को जवाब दिया कि आई डोंट नो वसीम, बट आई सी you call yourself a journalist. Journalists who aren't in the pocket of a government regime would ask questions before stating such absurdities and lies. देखें जी, वसीम बदामी साहब को आई डोंट नो सहाफ़ी कौन कौन लोग हैं जो मानते हैं, ही इज़ जस्ट एन एंकर। मुझे नहीं याद पड़ता कि इन्होंने कभी कोई खबर ब्रेक की हो या कोई बहुत बड़ा स्कैंडल लेकर आए। अच्छे अल्फाज का चुनाव और बोलना, अगर आप इसे सहाफ़त सिर्फ ये कहते हैं, सहाफ़त ख़बर से आती है, सिर्फ माउथ पीस बनकर टेलीप्रॉम्प्टर पर ख़बरें पढ़ने से आपसे सहाफ़ी नहीं बन जाते, आपके पास खबर भी होनी चाहिए। वो क्वेश्चंस जो पहले प्रोड्यूसर आपको बैठकर लिख कर दे या उसको डिस्कशन के अंदर आप लेकर आएँ और आप उन्हें याद कर लें, या फिर आपको सवालात कर करके एक आदत हो जाती है ना फिलबदी सवाल पूछने के हवाले से भी। तो अगर आप कहें कि आप सहाफ़ी हैं, आई डोंट एग्री विद दिस। आपके क्रेडिट के ऊपर स्टोरीज़ होनी चाहिए, आप ब्रेकिंग न्यूज़ दें, आप कोई डेवलपिंग स्टोरीज़ लेकर आएँ। सिर्फ प्रोग्राम करने से, लाइव ट्रांसमिशंस करने से, सवालात को टॉस करने से कोई जर्नलिस्ट नहीं बन जाता। जर्नलिज्म के लिए सर एक कीमत अदा करना पड़ती है। एक प्रेशर होता है रियासत का, एक प्रेशर होता है ताकतवरों का, एक प्रेशर होता है हुकूमत का आपको ऑफर करने के हवाले से। तो मुझे नहीं याद पड़ता कि वसीम बदामी साहब की कोई स्टेटमेंट या कोई ऐसी खबर जो उन्होंने टेलीविजन पर ब्रेक की हो। अगर आपको याद पड़ता है तो ज़रूर हमारे से शेयर करें, क्योंकि जो रिचर्ड ग्रेनल के बारे में लिखा है कि जर्नलिस्ट हु आर इन द पॉकेट ऑफ द गवर्नमेंट regime would ask questions before stating such absurdities and lies, but I see you call yourself a journalist। तो ये वसीम के बारे में ये बात जो है वो की गई है। ये हमारी आज की नशिस्त थी और 2025 इमरान खान का साल है, इस पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।